अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि कैसे इमरान खान की रिहाइशगाह पर हमला करने का एक फैसला किया गया है और मंसूबा साजी मुकम्मल कर ली गई है। उसकी तफसीलात आपको बताएंगे और दूसरी जानिब आपको बताएंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ने का जो मंसूबा है वो भी अब शुरू हो चुका है, उस पर काम शुरू हो चुका है। कौन कौन सी अहम शख्सियात हैं जिन्होंने अब राह फरार इख्तियार करने का फैसला किया है। सबसे पहले आपको बताएं कि आज हामिद मीर साहब के भाई आमिर मीर साहब, जो कि इस वक्त निगरान वजीर इतलात हैं पंजाब के, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उसमें उन्होंने ये इल्जाम लगाया है कि इमरान खान अपने घर लाहौर के अंदर जमान पार्क में जो इमरान खान का घर है वहां पर 30 से 40 दहशत गर्दों को पनाह दिए हुए हैं। दरअसल यहां पर वो इशारा कर रहे हैं उन लोगों की जानिब जो बकौल वजीर इतलात साहब के जिम्मेदारान हैं फौजी तनसीबात पर हमला करने के, या वो हमला आवर हैं जिन्होंने फौजी तनसीबात पर धावा बोला था और उनको दहशतगर्द कहा जा रहा है निगरान हुकूमत की जानिब से। यहाँ पर मैं बार बार निगरान का लफ्ज इस वजह से इस्तेमाल कर रहा हूँ क्योंकि निगरान हुकूमत सिर्फ और सिर्फ निगरान होती है, वो इस तरह की जो जजमेंट्स है वो पास नहीं करती। बहरहाल उन्होंने इस बात को दोहराया मुतअद्दिद मरतबा के जो दहशतगर्द हैं उनको वहां से जो पनाह दी गई है उनको वहां से निकाला जाए, कानून के हवाले किया जाए और अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर कानून अपना रास्ता अपनाएगा। इसका मतलब यही है कि अब जंग है। अब अगर आपने उन लोगों को पनाह दी जिन्होंने फौजी तनसीबात पर हमले किए हैं तो फिर जमान पार्क पर भी हमला हो सकता है। जमान पार्क के ऊपर एक मरतबा फिर हुकूमत पंजाब या वफाकी हुकूमत धावा बोल सकती है और अगर ऐसा हुआ तो हालात जो है वो मजीद कशीदा होंगे। गुज़िश्ता एक वीडियो में हमने आपको बताया कि किस तरह हुकूमत जो है वो गैर संजीदगी का मुजाहरा कर रही है मुज़ाकरात को लेकर, मामलात को दुरुस्त सिमत में लेकर जाने के लिए हुकूमत कोई अमली तौर पर इकदामात नहीं उठा रही। और अब ये जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है हामिद मीर साहब के भाई आमिर मीर साहब ने, उससे अंदाजा हो रहा है कि इनकी दरअसल नीयत क्या है, इनके इरादे क्या हैं। ये मामलात को सुलझाव की तरफ लेकर जाना ही नहीं चाहते, ये चाहते हैं कि मामलात में मजीद बिगाड़ पैदा हो। और आपसे एक और बड़ी ही अहम इसमें उन्होंने जो बात की, उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसके अंदर एक बात बार बार वो कह रहे हैं। उन्होंने कहा है कि अब अगर इमरान खान ने इन लोगों को पुलिस के हवाले नहीं किया तो हम पुलिस को फ्री हैंड दे देंगे। उन्होंने कहा है कि पुलिस को फ्री हैंड अब हमने बल्कि दे दिया है। फ्री हैंड से मुराद क्या है कि हुकूमत कुछ भी, जो पुलिस है वो कुछ भी कर सकती है और किसी भी तरीके से, जो आपको मालूम है पुलिस कर रही है गुज़िश्ता कुछ रोज से, वही कुछ करेगी। उसने ना चादर चार दीवारी का तकद्दुस देखना है, ना उसने कुछ और देखना है, उसने तो घुस जाना है और जो आप कह सकते हैं कि बुनियादी इंसानी हकूक है उनको भी पामाल करना है, किसी चीज का लिहाज नहीं करना और जो उनका मकसूद होगा उसको हासिल करने के लिए वो किसी भी हद तक जाएंगे और उनको फ्री हैंड दे रही है हमारी निगरान पंजाब की हुकूमत। और सबसे अहम बात, मिलिट्री कोर्ट्स में उनके ट्रायल की बात की जा रही है। ये हद हो चुकी है कि हमारी अब जो सिविलियन गवर्नमेंट्स है वो ये कह रही है कि वो लोग जिन्होंने फौजी तनसीबात पर हमले किए हैं उनका अब ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में होगा। ये एक अजीब बहस है, इसके ऊपर अलग से हम एक वीडियो भी करने जा रहे हैं। आपको बताएंगे कि मिलिट्री कोर्ट्स की हकीकत क्या है और उनमें किन किन लोगों के ट्रायल हो सकते हैं और क्या सिविलियन ट्रायल वहां पर हो सकते हैं और उस पर अहम जो हुकूमती शख्सियात हैं उन्होंने अपनी क्या राय दी है और ऑन रिकॉर्ड उन्होंने क्या राय दी है। जो अपनी पार्टी पॉलिसीज है उससे इख्तिलाफ कर रहे हैं लोग। बड़ी ही सूरत हाल अब आप कह सकते हैं कि संगीन होती जा रही है, मामलात दुरुस्तगी की तरफ बिल्कुल नहीं जा रहे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ने के लिए बाज़ाब्ता तौर पर तैयारी तो दूर की बात, अब उसके ऊपर एग्जीक्यूशन शुरू कर दी गई है। जहांगीर तरीन साहब ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जहांगीर तरीन साहब की जानिब से भी कुछ बयानात आ रहे हैं, वो भी अब जो है अपना एक मौकफ लेकर चल रहे हैं। नजर यही आ रहा है कि शायद अब जहांगीर तरीन साहब को लॉन्च किया जा रहा है इमरान खान को तोड़ने के लिए। मगर जो मुझे लगता है कि जहांगीर तरीन साहब जो है वो एक रिप्लेसमेंट तो कभी नहीं हो सकते और कम से कम इमरान खान की तो वो कभी भी रिप्लेसमेंट नहीं हो सकते। और जहां तक बात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ने की, तो आप एक शख्स से टिकट वापस दिलवा सकते हैं, 2 से दिलवा सकते हैं, 10 से दिलवा सकते हैं, मगर उस वोटर को क्या कहेंगे जो वोटर इमरान खान को वोट देने के लिए घरों से निकलेगा
اور وہ خود نہیں نکلے گا بلکہ اپنے ساتھ مزید لوگوں کو لے کر آئے گا، اور اس کو نہ کسی گاڑی کی ضرورت ہوگی، نہ ہی کسی بس کی ضرورت ہوگی، نہ کرائے کی ضرورت، اور نہ ہی بریانی یا قیمے والے نان کی۔ وہ شخص نکلے گا اپنی مرضی سے، اپنے بلبوتے پر، عمران خان کی محبت میں یا عمران خان کے نظریے سے، عقیدت میں، جو بھی آپ اس کو کہہ لیں، مگر وہ شخص نکلے گا ووٹ دینے کے لیے۔ ان کو آپ کیسے توڑیں گے؟ آپ کچھ الیکٹیبلز کو تو توڑ سکتے ہیں۔ آج کچھ خبریں آ رہی ہیں پی ٹی آئی کے کچھ ٹکٹ ہولڈرز ہیں، انہوں نے اپنے ٹکٹس واپس کرنے کی بات کہی ہے۔ ان کا یہ حق بنتا ہے، اگر انہوں نے یہ اپنی مرضی سے کیا ہے تو بالکل ان کا حق بنتا ہے۔ ان کو لگا ہے اگر کہ یاسمین راشد ذمہ دار ہیں کور کمانڈر ہاؤس یا جناح ہاؤس لاہور پر حملہ کرنے کی، تو انہوں نے اس بات کے اوپر بظاہر انہوں نے پارٹی کے اندر تو اختلاف نہیں کیا، مگر اب انہوں نے پبلکلی اس کے اوپر اپنا اظہار کیا ہے۔ اپنے اختلاف کا اظہار کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ اب وہ اس پارٹی کے ٹکٹ پر الیکشن نہیں لڑیں گے، جس کے لیے غالباً 1,20,00,000 روپے بھی دیے جاتے رہے ہیں۔ بہرحال یہ صورتحال ہے، اور اب عامر کیانی صاحب کے حوالے سے بھی کچھ متضاد خبریں آ رہی ہیں کہ شاید وہ بھی جا رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ کر، اور کچھ اور بھی اہم اس میں پرندے ہیں جو اب اپنی پرواز لینے کو تیار ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف ٹوٹ پائے گی یا نہیں یہ تو معلوم نہیں، شاید کسی حد تک لوگ کامیاب بھی ہو جائیں پاکستان تحریک انصاف کو توڑنے میں، مگر مجھے یہ لگتا ہے کہ اس میں ایک غلطی جو ہے وہ عمران خان صاحب کی اپنی بھی ہے۔ ان کو بھی ایک فرم سٹینڈ لینا ہوگا، اور جو وہ پالیسی بنا رہے ہیں اس پالیسی پر ان کو خود عمل کرنا ہوگا، اور اب اپنی ہی پالیسی سے ڈیویٹ کر کے عمران خان خود کو نقصان پہنچائیں گے۔ اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں مذاکرات کے ذریعے معاملات طے ہو سکتے ہیں، اور جو تمام سٹیک ہولڈرز ہیں وہ ایک میز پر بیٹھ کر معاملات طے کر سکتے ہیں، تو عمران خان کو چاہیے کہ اس کی طرف قدم اٹھائیں اور اس کو پورے دل کے ساتھ اس پروسیس کا حصہ بنے۔ اور اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ایسا نہیں ہو سکتا تو پھر جو راستہ وہ اپنا رہے ہیں اس راستے کو فملی لے کر چلیں اور اپنا سٹینس لیں۔ کبھی ادھر اور کبھی ادھر والی بات اب یہاں پر نہیں ہوگی، اور زیادہ مناسب اب یہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے بھی، کیونکہ ان کے اپنے جو دائیں بائیں بیٹھے لوگ ہیں، جو سمجھدار پرانے سیاسی گھاک لوگ ہیں، وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ مذاکرات ہی واحد حل ہے۔ اگر پاکستان تحریک انصاف اقتدار میں واپس آنا چاہتی ہے، اگر سیاست میں رہنا چاہتی ہے اور سیاست میں اپنا عملی کردار ادا کرنا چاہتی ہے، تو مذاکرات ہی وہ واحد راستہ ہے جس کو اپنانا ہوگا۔ اور عمران خان کو بھی اب یہ بات سمجھنا ہوگی، گو کہ انہوں نے اپنے لوگوں کو اشارہ دے دیا ہے کہ وہ مذاکراتی عمل کا حصہ بنے، مگر ان کو اب کھل کر آنا ہوگا اور مذاکرات کی میز پر بیٹھنا ہوگا، کچھ ان کو دینا ہوگا، کچھ ان سے لینا ہوگا، اسی طرح معاملات طے پائیں گے۔ انتخابات 14 مئی کو تو نہیں ہوئے، اب انتخابات اگر اکتوبر میں بھی ہو جائے تو وہ بھی غنیمت ہے، بظاہر ہمیں یہی لگ رہا ہے۔ اور اس میں میرے خیال سے جو ہمارے فاضل ججز ہیں بالخصوص سپریم کورٹ کے، انہوں نے کچھ زیادہ جلد بازی کی، اور اس جلد بازی کا خمیازہ اب عوام کو بھگتنا پڑ رہا ہے، جو اتنے عرصے سے اب نگران حکومت جو ہے ان کے اوپر حکومت کر رہی ہے، جن کا کوئی آپ کہہ سکتے ہیں کہ حق نہیں بنتا عوام کے اوپر حکومت کرنے کا۔ ان کا صرف حق یہ بنتا ہے کہ وہ آ کر انتخابات کروائیں، مگر اب وہ یہاں پر ایک سیاسی جماعت کے کچھ کارکنان کو، جنہوں نے بظاہر قانون توڑا ہے اپیرنٹلی، ان کو دہشت گرد قرار دے رہے ہیں۔ یہ ہے صورتحال۔ دیکھیں اب دعا یہی ہے کہ حالات بہتری کی طرف جائیں، اور انشاءاللہ جائیں گے بھی۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔